बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। कुछ अहम तरीन अपडेट्स हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान जो मुआहिदा हुआ उस मुआहिदे पर अमल दरामद के हवाले से कुछ चीज़ें हुई हैं, कुछ अहम तरीन अपडेट्स हैं। ये अपडेट्स इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगा। और मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मौलाना बशीर फारूकी साहब ने जब ये बताया, इंकिशाफ किया कि 10 दिन की पाबंदी है फरीकैन पर, TLP के लोगों पर भी, हुकूमती टीम पर भी और उन लोगों पर भी जिन्होंने मुसालिहतकार का किरदार अदा किया। TLP की शूरा, हुकूमती टीम, असद कैसर, शाह महमूद कुरैशी, अली मोहम्मद खान, मुसालिहतकार बशीर फारूकी साहब हैं, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं। फिर उसके बाद बशीर फारूकी साहब के इंकिशाफ के मुताबिक अफवाज पाकिस्तान की जानिब से भी शिरकत की गई है। तो ये जो लोग हैं इन पर 10 रोज़ की पाबंदी है कि ये मुआहिदे की शराइत पर बात नहीं करेंगे। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि इन 10 रोज़ में ये देखा जाएगा TLP के लोगों की जानिब से ख़ास तौर पर कि मुआहिदे पर अमल दरामद के सिलसिले में क्या किया जाता है, क्योंकि TLP ने कुछ यकीन दहानियाँ करा दी हैं, कुछ वादे कर दिए हैं जो लॉन्ग टर्म हैं, जिन पर अमल दरामद की सूरत हाल हमें लंबे अरसे में नजर आएगी कि क्या है। मगर वो हुकूमत से जो चीज़ें चाह रहे थे इस मुआहिदे के नतीजे में, और हुकूमत उनसे एक चीज़ फौरी तौर पर चाह रही थी, उनमें जो कुछ होगा उसके नतीजे में देखा जाएगा कि क्या हो रहा है। तो इसलिए 10 रोज़ अहम हैं। अब ताज़ा तरीन इत्तला यह है कि 860 कारकुन TLP के रिहा कर दिए गए हैं। ये बड़ा नंबर है। और इससे पहले कुछ कारकुन रिहा किए गए थे। शेख रशीद साहब ने जब बातचीत पहली बार की थी तो उन्होंने बताया कुछ कारकुन रिहा कर दिए। तो रिहा होने वालों की जो तादाद है वो 1200 के लगभग पहुंच गई है, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुन रिहा किए गए हैं। अभी ऐसे कारकुनान भी हैं जो रिहा नहीं किए गए हैं। ये जो रिहा किए गए हैं इनके बारे में हुकूमत की जानिब से, महकमा दाखिला पंजाब की जानिब से ये बताया गया है कि ये वो कारकुनान हैं जिन पर संगीन नौयत के मुकदमात नहीं हैं। इन पर नक्शे अमन के 16 MPO इस तरह के मुकदमात हैं, सड़कें ब्लॉक करने के, अमन आम्मा में खलल डालने के, एक आम आदमी की ज़िंदगी को मुश्किल बनाने के, इस तरह के मुकदमात हैं। तो ये लोग रिहा कर दिए गए हैं। अब जो 4th शेड्यूलर्स हैं उनका नाम 4th शेड्यूल से निकालना और फिर उसके बाद उस सिलसिले में जो बाकी चीज़ों पर अमल दरामद होता है, इनकी जो दस्तावेज़ात ब्लॉक की जाती हैं, इनके जो बैंक अकाउंट्स वगैरह मुंजमद किए जाते हैं, सब कुछ होता है। तो 4th शेड्यूल से नाम निकालना, इस पर अमल दरामद हो रहा है, इस सिलसिले में काम हो रहा है। मैं आपको बता सकता हूं कि महकमा दाखिला पंजाब के हुक्काम का एक इजलास हुआ है, स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ है, जो मुज़ाकरात के बाद क़याम अमल में लाई गई। और उस स्टीयरिंग कमेटी की सरबराही अली मोहम्मद खान साहब कर रहे हैं, हमें पता है। उसमें महकमा दाखिला पंजाब की टीम भी शामिल है। तो ये जो है सिलसिला अब ये शुरू हो गया है। 4th शेड्यूलर्स के नाम निकलेंगे। TLP से जो कलदम का लफ्ज़ हटने का काम है और TLP को वापस सियासी धारे में लाने का काम है, इस पर भी काम शुरू हो रहा है। ये एक प्रोसेस है, इसमें डिपार्टमेंट्स और महकमे इन्वॉल्व हैं, तो इस पर काम शुरू होगा और ये थोड़ा सा वक्त लेगा। फिर उसके बाद जो है ऐसे लोग जिन पर मुकदमात हैं संगीन नौयत के, उनकी रिहाई के हवाले से बात की थी TLP की क़यादत ने। लेकिन हुकूमत का ये कहना है कि इसके बाद अगर कोई रिहा होगा तो वो रिहा होगा अदालती प्रोसेस के नतीजे में। यानी किसी पर इल्ज़ाम है पुलिस वाले को मारने का, पीटने का और शदीद नुकसान पहुंचाने का पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को, तो ऐसे लोगों की रिहाई जो होगी वो होगी अदालती प्रोसेस के ज़रिए। यानी अगर मेरिट पर रिहाई होगी, अगर अदालत रिहाई दे सकती है, ज़मानत दे सकती है तो रिहाई होगी, बरियत दे सकती है, वगरना नहीं होगी। साद रिजवी के मामले में हो ये रहा है कि महकमा दाखिला पंजाब ने उनकी रिहाई के ख़िलाफ़, नज़रबंदी ख़त्म होने के ख़िलाफ़ जो अपील की थी वो अपील वापस लेने का फ़ैसला कर लिया है। इस पर भी काम शुरू हो गया है। तो साद रिजवी की रिहाई इट्स अ मैटर ऑफ डेज़। ये जो 10 दिन का मामला था इसमें अभी 2 दिन गुजरे हैं, 8 दिन बाकी हैं। इन 8 दिनों में साद रिजवी की रिहाई हमारे सामने गालिबन 3 से 4 नवंबर की डेट है कि साद रिजवी की रिहाई हो जाएगी और हम देखेंगे कि साद रिजवी, अनस रिजवी, ये लोग भी रिहा हो गए हैं। तो ये एक काम हो जाएगा। फिर उसके बाद इनकी कुछ क़यादत के आला तरीन लोग हैं
ان کی رہائی جو ہے وہ بھی عمل میں آ جائے گی اور پھر کام آگے بڑھے گا. جو تحریک لبیک کی جانب سے کیا گیا وعدہ ہے وہ وعدہ اس پر عمل درآمد میں وقت لگے گا, کیونکہ ایک وعدہ تو یہ ہے کہ تحریک لبیک کے لوگ اب برسوں تک معاہدے میں ایسی چیزیں شامل کی گئی ہیں کہ برسوں تک سڑکوں پر نہیں آئیں گے. تو یہ جو برسوں تک سڑکوں پر نہ آنے کا معاملہ ہے اس پر عمل درآمد دیکھنے میں بھی ہمیں یقیناً وقت لگے گا, لیکن یہ وعدہ کر لیا گیا ہے. یہ وعدہ ٹوٹے گا تو کیا ہوگا؟ تو ہمیں ایک بار پھر گرفتاریاں نظر آئیں گی بڑوں کی اگر یہ وعدہ ٹوٹے گا, لیکن اس پر عمل درآمد ہی دور کی بات ہے. حکومتی وعدہ پورا نہیں ہوگا تو ٹی ایل پی کے لوگ ایک بار پھر پوری قوت کے ساتھ سڑکوں پر ہوں گے. یہ مفتی منیب الرحمان کی جانب سے پہلے ہی بتا دیا گیا ہے. اب جو حکومتی وعدہ ہے وہ عمل درآمد کی اسٹیج پر آ چکا ہے, شروع ہو چکا ہے پروسیس, تو یہ ہونا شروع ہو جائے گا اور ہم دیکھیں گے کہ ٹی ایل پی کے لوگ بتدریج جو گھروں کو جا رہے ہیں, ایک ساتھ بھی گھروں کو ہمیں جاتے ہوئے نظر آئیں گے. سعد رضوی کی رہائی میں نے آپ سے عرض کیا 3 سے 4 نومبر کا وقت, تو تب تک یہ جو گجرانوالہ ہے, وزیر آباد ہے, یہ صورتحال نارمل ہوتی ہمیں نظر ابھی نہیں آ رہی. پنجاب کے باسیوں کی صورتحال اس وقت جو ان سڑکوں پر سفر کرتے ہیں اپنے کاروبار کے سلسلے میں, تعلیمی اداروں کو جانے کے سلسلے میں, اپنی زندگی کی دیگر ضروریات کے سلسلے میں, یہ لوگ مصیبت میں ہیں اور یہ مصیبت بھی جلد ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی. 11 روز یہ مصیبت پہلے رہی, 2 روز مزید 13, اور اس میں مزید ابھی 5-6 روز اور لگ سکتے ہیں. تو یہ 3 ہفتوں کے قریب مشکل ہے ایک بڑے حصے کے سینٹرل پنجاب کے ایک بڑے حصے کے لوگوں کی مشکلات جو مسلسل جاری رہیں گی. اب یہ 860 رہا ہو گئے, 1200 کے قریب رہا ہو جائیں گے. سوال اب بھی وہی ہے کہ کیوں ہوا یہ سب کچھ؟ یہ سب کچھ بہت پہلے ہو سکتا تھا. حکومت کی جانب سے کچھ غلطیاں کی گئی ہیں جنہیں حکومتی لوگوں نے کچھ اہم ترین اجلاسوں میں تسلیم کیا. یہ تسلیم کیا گیا کہ ٹی ایل پی کو کالعدم قرار دیتے وقت حکومت کے پاس اس بات کے مکمل شواہد موجود نہیں تھے. اب یہ پہلے بھی انفارمیشن, آپ لوگ اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ پہلے آپ نے بتایا تھا, اب آپ بتا رہے ہیں. یہ انفارمیشن حکومتی لوگوں کی جانب سے آتی ہیں, سورسز کی جانب سے آتی ہیں, اور وہاں سے بتایا جاتا ہے کہ اجلاس میں کیا ہوا ہے. تو ٹی ایل پی کے لوگوں کے پاس ٹی ایل پی کو کالعدم قرار دینے کے شواہد مکمل نہیں تھے. اس بات کی ٹھوس بنیاد موجود نہیں تھی, لیکن کالعدم قرار دیا گیا. ایک بڑی غلطی. پھر اس کے بعد سعد رضوی کو نظر بند جب کیا گیا تو اس موقع پر صورتحال اس کے بعد بگڑی. کیا صورتحال اس حد تک بگڑ سکتی تھی؟ حکومت کو یہ معلومات جس کسی نے بھی دی, خفیہ اداروں کے لوگ, یہ بھی غلطی تھی. پھر اس کے بعد 4تھ شیڈیول میں جن لوگوں کے نام ڈالے گئے ان لوگوں کے نام 4تھ شیڈیول میں ڈالنا, پتہ یہ چل رہا ہے کہ یہاں پر بھی غلطی ہوئی ہے. یہ جو لوگ ہیں ان کے نام 4تھ شیڈیول میں, اور پھر اس کے بعد جو بیرون ملک سے امداد آنا اور بیرون ملک سے ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا چلایا جانا, اس بارے میں بھی اس وقت اطلاعات یہ ہیں کہ یہ کچھ حوالوں سے, کچھ ذریعوں سے لوگوں کو معلومات دی گئی تھی. یہ معلومات مکمل نہیں تھی. ان کا ایک حصہ درست تھا لیکن یہ معلومات مکمل طور پر درست نہیں تھی, تو اس لیے یہ معلومات بھی غلط تھی. اور حکومت جو ہے وہ جلد بازی میں حالات کے پیش نظر سٹیپس اٹھاتی گئی, میڈیا پر بیانات آتے گئے, صورتحال بگڑتی چلی گئی, جس کو ٹھیک ہونے میں 1 ہفتہ کم از کم مزید لگے گا, 8-9 دن مزید لگ سکتے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں پھر انتظار کرنا ہوگا ان وعدوں کا کہ وہ ہمارے سامنے عملی صورت میں موجود ہوں جو ٹی ایل پی نے کیے ہیں. ٹی ایل پی اس وقت جو ہے دیکھ رہی ہے کہ حکومت اپنے وعدوں پر کتنا عمل درآمد کرتی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.